अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। 22 भारतीय फौजियों के सरकलम, ये मैं नहीं कह रहा भाई, मैं अभी आपके सामने वीडियो रखूंगा। उस वीडियो के अंदर खुद भारतीय फौजी की जबानी सुनिए कि पाकिस्तान के एसएससी कमांडोज ने उनके साथ क्या किया। इसके अलावा मैं आपको भारत के हाईएस्ट लेवल के जनरल, लेफ्टिनेंट जनरल के लेवल के बंदे की एक वीडियो भी दिखाऊंगा, जिसमें वो तस्लीम कर रहा है कि पाकिस्तान की फौज के हाथों हमारे बड़ी तादाद में जानी और माली नुकसान हुए हैं। और बिल आखिर उन्होंने भी वो नुकसान तस्लीम कर लिया जो कि मार्का हक में पूरी दुनिया ने गवाही दी कि पाकिस्तान ने भारत को जिल्लत में शिकस्त से दो चार किया है। पाकिस्तान की फौज के हाथों भारत बदतरीन शिकस्त से दो चार हुआ और बहुत बड़ा उनका नुकसान हुआ है। आखिरकार भारत भी ये सब कुछ मानने पर मजबूर हो गया। और ऐसे नहीं दुनिया पाकिस्तान की फौज के आगे पीछे घूम रही, या ऐसे नहीं फील्ड मार्शल को आलमी जर्नैल का दर्जा मिल गया है। इस वक्त पाकिस्तान की जो मिलिट्री स्ट्रैटेजी है राइट आफ्टर मार्का हक, दुनिया उसे अब स्टडी कर रही है। अपने मिलिट्री करिकुलम में, मिलिट्री के निसाब में अपने फौजियों को पढ़ाने के लिए उसमें शामिल कर रही है, क्योंकि नई नई एग्जाम्पल्स इसमें सेट हुई हैं। अभी मैं आपको तफसील के साथ ये सारा मामला और माजरा बताता भी हूं और दिखाता भी हूं। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले मैं जरा जियो न्यूज़ का जिक्र करना चाहूंगा, क्योंकि जियो न्यूज़ के हवाले से जो रिपोर्ट इस वक्त पूरे पाकिस्तान में चल रही है और सोशल मीडिया पर जो ट्रेंड चल रहा है, वो इसका एक पहलू है। कहानी का दूसरा रुख अभी आप तक नहीं पहुंचा, या आप तक अगर पहुंचा भी है तो आप लोग मुनाफकत कर रहे हैं। मैं सीरियस कह रहा हूं, मैं वंस अगेन, आप लोग मुनाफकत कर रहे हैं, क्योंकि एक रुख पर तो बहुत ज्यादा आप लोगों ने हाइपरटेंसी एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिया, और ये बड़ा पॉजिटिव है, अच्छी बात है। लेकिन अहम बात यह है कि जियो न्यूज़ को अपनी गलती का एहसास हुआ और इस गलती की उन्होंने वजाहत की, और इसके अलावा उन्होंने वो अपनी वीडियो डिलीट की और आइंदा के लिए ताइब होने के हवाले से उन्होंने बात। और मैं ये समझता हूं कि उनकी इस गलती पर जिस तरीके से पॉइंट आउट किया गया है, बिल्कुल उसी तरीके से आप सोशल मीडिया पर जाएं और सोशल मीडिया पर जाकर इस तौहीन के इन अमली मुजाहिरों को देखें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत की जिस तरह तौहीन सोशल मीडिया पर इस वक्त चल रही है, नाउजुबिल्लाह, अल्लाह ताला माफ करे। आप जरा देखिए कि हजरत हसन हुसैन, उनके नाउजुबिल्लाह खाके चलाए जा रहे हैं, उनके पुतले चलाए जा रहे हैं, नाउजुबिल्लाह बदबूदार किरदार उनका रूप धार कर ड्रामेटाइज किए जा रहे हैं। आप देखिए कि करबला के मैदान को ड्रामेटाइज करते हुए, खेमे दिखाते हुए, उन्हें आग लगाते हुए अहले बैत की उन पाक खवातीन की कैरेक्टर्स में आज की बदबूदार औरतें जो हैं वह दिखाई जा रही हैं। उनको डंडे सोटे और घून से लाते मुक्के मारते हुए दिखाया जा रहा है। नाउजुबिल्लाह नाउजुबिल्लाह नाउजुबिल्लाह। आप ये देखिए कि इस वक्त सोशल मीडिया पर जो इस कदर क्लिप्स चल रहे हैं जिसमें नाउजुबिल्लाह हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो, अहले बैत, उनका सर मुबारक काटते हुए दिखाया जा रहा है। नाउजुबिल्लाह फिर उनके सर मुबारक को हाथ में पकड़ते हुए दिखाया जा रहा है। और ये जो कैरेक्टर्स हैं, आम कैरेक्टर्स हैं, जो आम आजकल के जो लोग हैं, वो नाउजुबिल्लाह इन पाक हस्तियों का रूप धार कर, उनके कैरेक्टर में आकर ये सारा काम चल रहा है और खुल्लम खुला चल रहा है। आज जियो न्यूज़ पर जिस तरीके से लोगों ने रिएक्शन दिया, उलमा इकराम ने रिएक्शन दिया, सीरियसली स्पीकिंग, अगर आप इसका अशरे अशीर भी रिएक्शन दें तो ये जो सोशल मीडिया पर ताजीम के नाम पर तौहीन का सुनामी आया हुआ है, ये खत्म हो जाए। किसी की जुर्रत ना हो इस मामले को इस तरह पेश करने की। नाउजुबिल्लाह हज़रत बीबी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, पाक हस्ती, और आप देखें कि इतनी पाकीज़ा हस्ती को ड्रम कैरेक्टर में किसी औरत को वो बनाकर एक घोड़े पर बिठाया हुआ है, और इसके अलावा एक इसे इंडस्ट्री का दर्जा दे दिया है। बाकायदा इनके पुतले बनाए जाते हैं नाउजुबिल्लाह, इन मुबारक हस्तियों के, अहले बैत के नाउजुबिल्लाह पुतले बनाए जाते हैं। उन पुतलों पर बाकायदा पेंट किया जाता है, उनके आंखों में तीर घुसाए जाते हैं। तो ये तौहीन अहले बैत जो इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रही है, ये क्यों नजर नहीं आती? मैंने अपने जाती तौर पर अहले तशय्युह दोस्तों से बात की, मैंने पूछा खुदा का नाम लो यार, ये क्या हो रहा है? उन्होंने कहा कि ये हमारा अकीदा नहीं है। अहले तशय्युह कह रही है हमारा अकीदा नहीं है, ये जो कुछ भी पेश कर रहे हैं ये हमारा अकीदा नहीं है। यकीनन किसी मुसलमान का ये अकीदा कैसे हो सकता है कि वो अहले बैत को और सहाबा इकराम को इस तरीके से पेश करें, इस तरीके से आज के इन 2 नंबर और बदकिरदार लोगों को उनके रूप में धार कर, उनकी शबीह देकर एक ड्रामा फिल्माएं? ये मुमकिन है? तो मेरे बहुत सारे अहले तशय्युह दोस्तों ने कहा कि भाई हम खुद तंग हैं, ये जो लोग कर रहे हैं इनका हमसे कोई ताल्लुक नहीं। अगर इनका अहले तशय्युह से भी ताल्लुक नहीं, इनका अहले सुन्नत से भी ताल्लुक नहीं, तो ये कौन लोग हैं जो कर रहे हैं? ये जितने भी आप इस वक्त विजुअल्स देख रहे हैं, ये पिछले कई सालों से चल रहे हैं। हर साल इसके अंदर इजाफा होता चला जा रहा है। हर साल ताजीम के नाम पर तौहीन का जो एक बदतरीन सुनामी है वो बढ़ता चला जा रहा है, वो बढ़ता चला जा रहा है। इसके आगे बंद कौन बांधेगा?
ہمارے علماء کرام چاہے اہل سنت ہو اور اہل تشیع اس کے حوالے سے کیوں کر بات نہیں کرتے؟ اور میں خاص طور پر اہل بیت کا مقدمہ لڑنے والی بہت بڑی پاکستان کی آج کی شخصیت انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب جو اہل بیت کے حوالے سے کئی دفعہ جذباتی ہو جاتے ہیں، اور یہ بڑی پازیٹیو بات ہے، ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، لیکن وہ اس توہین پر بات کرتے ہوئے کتراتے ہیں۔ مطلب اب تصور کیجئے کہ انجینئر محمد علی مرزا جنہوں نے مرے ہوئے بابوں کو زمین میں مزید دفن کر کے ہمیشہ کے لیے فنا کر دیا، جنہوں نے نعوذ باللہ یہ جو چشتی رسول اللہ اور تھانوی رسول اللہ جیسے بد عقائد ہیں ان کو جس لیول پر جا کر کاؤنٹر کیا ہے کہ آج منہ چھپاتے پھر رہے ہیں ایسے عقیدے رکھنے والے، انہیں دیوار میں چنوا دیا، زمین میں گاڑ دیا، لیکن آج اہل بیت کی اس توہین پر بڑی پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں، بڑی خاموشی سے بات کرتے ہیں جیسے کوئی گالی کوئی نہیں۔ یہاں آ کر مقدمہ بالکل ٹھس ہو جاتا ہے۔ میرا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ بھائی آج جیو نیوز کے اس معاملے نے ہماری منافقت کو جس لیول پر جا کر کھول کے سامنے رکھ دی ہے۔ اب میرا جو ہے واحد اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد اگر کسی سے امید ہے نا، وہ میری اپنی پاک فوج سے ہے، وہ میری حافظ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب سے ہے۔ فیلڈ مارشل حافظ سید عاصم منیر صاحب، میری آپ سے درخواست ہے خدا کے لیے اس توہین اہل بیت اور توہین صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین ان کے سامنے بنیاد مرصوص بن جائے۔ جو لوگ توہین کر رہے ہیں ان کو پاش کر دیں، وہ پاکستان کے اندر ہیں، پاکستان سے باہر ہیں۔ کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے توہین اہل بیت اور توہین صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرنے کی، کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے توہین مقدسات کرنے کی، کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ توہین خانہ کعبہ کرنے کی، کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ توہین اللہ کرنے کی، کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ بھائی کوئی مسلمان اس طرح کا توہین کرنے کا تصور نہیں کر سکتا جو اس وقت سوشل میڈیا پر عام بھری پڑی ہے۔ دوسرا ناظرین باجی جی، اس خبر کی طرف جو میں نے شروع میں ذکر کی تھی، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان کی فوج کے ہاتھوں جس طرح درگت بنی ہے، اس سلسلے میں ان کے جو لیفٹیننٹ جنرل ہیں ڈی جی ملٹری آپریشن جو ہیں، انہوں نے باقاعدہ اس سلسلے میں تسلیم کیا۔ انہوں نے بتایا کہ جناب ہمارے بندے مارے گئے ہیں اور پاکستان کی فوج کے ہاتھوں اس مار کے حق کے ہاتھ میں ہماری یہ لوگ تھے جنہیں مطلب پاکستان کی فوج نے مار دیا اور ان پاکستان کی فوج کے حملے میں مارے گئے۔ اور آپ کو مزیدار بات یہ ہے کہ یہ اب پورا سال اس بات کو نگیٹ کرتے ہیں، اس بات کو تسلیم نہیں کرتے، لیکن بالآخر انہوں نے اب پاکستان کی فوج کے ہاتھوں اپنے جانی نقصان کو تسلیم کر کے اگین دنیا کے موقف کو تسلیم کر لے، دنیا کے موقف کو، اور دنیا کے موقف کو تسلیم کرتے ہوئے بتایا کہ جناب پاکستان نے ہماری چترول کی۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ 22 فوجیوں کے گلے کاٹنے والے ہمارے وہ ایس ایس جی کے جوان کیسے بھارت کے اندر گھسے اور انہوں نے بھارتی فوجیوں کو پکڑا، انہیں پکڑ کر ان کو کس طریقے سے ان کے سر تن سے جدا کیے اور اپنے ساتھ لے گئے۔ میری زبانی نہیں، خود وہاں موجود ایک بھارتی فوجی کی زبانی سنیے، دیکھیے ویڈیو۔ ایک فنگر تاری نیچے پاکستان، ادھر پاکستان، 3 سپر چھوڑ کے ادھر پاکستان میرل کر کے جگہ تھی کارگل میں، وہاں پر پاکستان کے وہ ایس ایس جی نے اٹیک کیا تھا، ان کی اسپیشل سروسز گروپ ہے جیسے ہماری ایس ایف ہے، اس نے اٹیک کیا، 22 بی ایس ایف کے جوان لے گئے۔ تو دوستو یہ ہے جی پاکستان کی فوج الحمدللہ جو ایک عالمی امن کی جنگ لڑ رہی ہے، اور انشاءاللہ مجھے اس چیز پہ یقین ہے کہ یہ عالمی امن کی جنگ لڑنے والی فوج جو ہے اسلام کی فوج ہے، اور اسلام کی جنگ بھی لڑ رہی ہے اور لڑے گی انشاءاللہ۔